हेलो व्यूअर्स। आज हम फारसी बोलचाल के सबक नंबर 3 का आगाज करेंगे, जिसमें दिया है कि मुलाकात के वक्त बोले जाने वाले 50 जुमले। पिछले सबक में भी हम 50 जुमले पढ़ चुके हैं और आज का सबक भी 50 जुमलों पर मुश्तमिल है और इसमें भी 50 जुमले दिए जाएंगे। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। इसमें सबसे पहला जो जुमला दिया है कि समझ गए आप, फारसी में आएगा आया मी फहमीद। समझ गए आप, आया मी फहमीद, मेरी आवाज सुनाई दे रही है। सदाए मरा मी शनवे, समझ गए आप, आया मी फहमीद, मेरी आवाज सुनाई दे रही है। सदा मरा मी शनवीद, शनवीदन होता है सुनना। तो ये दोनों सवालिया जुमले थे, आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह के जुमले। इसके बाद है वो किसके लिए अच्छा है। बराए क्या खूब है, बराए होता है के लिए, यानी वो बराए क्या खूब है, इसके लिए अच्छा है। उसे क्या कहते हैं आप, या ये कह सकते हैं आप उसे क्या कहते हैं। तो इन रा चेमी नामीद, इन रा चेमी नामीद, तो ये भी सवालिया जुमला है। और शुमा का इस्तेमाल, आप जो है इसके लिए शुमा का इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर शुमा का इस्तेमाल ना हुआ हो तो आखिर पे हमें पहचान होती है शुमा की। नामीद, नामीदन और नामीद, तो ये आपकी तरफ इशारा करता है। उसे क्या कहते हैं आप, या आप उसे क्या कहते हैं। इन रा, आप इसे क्या कहते हैं, तो इन रा चे मिन आमिर, आप उसे क्या कह रहे हैं, तो आ रा चे मिन आमिर। इसका क्या मतलब, इन चे मानी दारद, इसका क्या मतलब, तो इन चे मानी दारद। होशियार रहिए कि मवाजिब बाशीद, होशियार रहिए मवाजिब बाशीद। खूबसूरत, खूबसूरत के लिए हम जीबा का इस्तेमाल करते हैं, जीबा। और अच्छा या उम्दा के लिए हम कशंग इस्तेमाल करते हैं, कशंग। आपका मतलब क्या है, मंजूर तान चीज, मंजूर तान चीज, कि आपका मतलब क्या है। वो किस सिलसिले में, दरबाराए चीज, यानी वो किस सिलसिले में बात कर रहा है। तो दरबाराए चीज हम इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी वो किस सिलसिले में। और यहां से आके आप जो जुमला इस्तेमाल करना चाहते हैं वो इसमें आप जोड़ सकते हैं। मुझे अकेला छोड़ दीजिए, मरा तनहा बेगुजारी, मरा तनहा बेगुजारी। क्या आप मजाक कर रहे हैं, आया शोखी में कुनीत, क्या आप मजाक कर रहे हैं, तो आया शोखी में कुनीत। तुम सही हो, हक बाशुमास, तुम सही हो तो हक बाशुमास। आप अपनी सी कोशिश कीजिए, आप अपनी सी कोशिश कीजिए, तो सही खुदत राबकुन, सही खुदत राबकुन, यानी आप अपनी तरफ से कोशिश कीजिए। फिक्र मत कीजिए, अहमियती नदारत, अहमियती नदारा, क्या चक्कर है, मौजू चीज, क्या चक्कर है, मौजू चीज। ऊपर तशरीफ लाइए, बेफरमाई तबकाए बाला, बेफरमाई तबकाए बाला, ऊपर तशरीफ लाइए। मैं तैयार हूं, तो मुवाफिकम या आमादे हम इस्तेमाल करते हैं, मैं तैयार हूं, आमादे या मुवाफिकम। आपसे मुताल्लिक नहीं है, बेशुमा मरबूत नीस, बेशुमा मरबूत नीस्त, आपसे मुताल्लिक नहीं है, आपसे जुड़ा हुआ नहीं है। कल के लिए हम इस्तेमाल करते हैं फरदा, और परसों के लिए रोज आइंदा इस्तेमाल करते हैं।
اور گزرا ہوا کال کے لیے ہم پس فردہ کا استعمال کرتے ہیں. دوسرے ہفتے کے لیے ہفتے دیگر. پورے ایک سال تو یک سال تمام. دو حصوں میں بانٹیے. بدو قسمت کنید. مذاق مت کیجیے. شوخی نہ کن. آپ کا مطلب نہیں سمجھا تو مقصود شمارہ نیمی فہمان. آپ کا مطلب نہیں سمجھا تو مقصود شمارہ نیمی فہمان. یہ آخری دفعہ ہے. برائے آخرین مرتبے. وہ ابھی اندر آیا ہے. او ہم اکنون داخل شده است. وہ ابھی اندر آیا ہے. وہ آپ کا منتظر ہے. او منتظر شما است. وہ میرے لیے انجان ہے. برائے من معلوم نیست. میں گرنے والا تھا. من نزدیک بود بیفتم. بیفتم کا مطلب گرنا. اس کو میں نے جلدی سے کیا ہے. آرا با اجلے انجام دادم. اس کو میں نے جلدی سے کیا ہے. جو آپ کو اچھا لگے پسند کیجئے کہیے. شما بایستی ہر چه دوست دارید بگویید. یعنی جو کچھ آپ کو اچھا لگے پسند کیجئے اور کہیے. شما بایستی ہر چه دوست دارید بگویید. آپ اس سے مزے لوٹیں گے. شما از آن لذت خواهید برد. شما از آن اس سے لذت خواهید برد مزے لوٹیں گے. میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو من پول ندارم. چیزیں تیار رکھیے. اساسیے را حاضر کن. آج ہم گھر نہیں پہنچ سکتے. ما نمی توانیم امشب به خانه برسیم. ما نمی توانیم امشب یعنی آج رات به خانه برسیم گھر نہیں پہنچ سکتے. سب کو بات پتہ لگ گئی. مطلب بے گوش ہمیں رسید کہ سب کو بات پتہ لگ گئی. مجھے اندازہ نہیں تو من نظری ندارم. آپ کا اندازہ کیا ہے؟ عقیدہ شما چیست. آپ کا اندازہ کیا ہے؟ عقیدہ شما چیست. آپ کی باری ہے. نوبت شماست. یہ آپ پر منحصر ہے. این بستہ بمیل شماست. یہ آپ پر منحصر ہے. یہ کافی ہے. این کافیست. یہ کافی ہے. میں آپ سے بتانے آیا. من آمدم به شما بگویم. میں آیا ہوں به شما بگویم آپ کو بتانے. کیا جو آپ نے کہا آیا به آنچه میگویید. کیا جو آپ نے کہا وہ صحیح ہے تو آیا به آنچه میگویید درستے. آپ مطمئن ہیں اطمینان دارید. اس سے زیادہ کہ مجھ میں طاقت نہیں. بیشتر طاقت آن را ندارم. آپ نے یہ کام کیسے کیا. چگونه این کار را کردید. میں نے
اس کو استعمال کیا بے عادت کردم بے عادت کردم میں نے اس کو استعمال کیا بالکل ٹھیک ہے کاملاً درست است بالکل ٹھیک ہے کاملاً درست است میں نے اسے آپ کو دکھا دیا یا دکھاؤں گا دونوں کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں میں نے اسے آپ کو دکھا دیا یا میں اسے آپ کو دکھاؤں گا آن را به شما نشان خواهم داد آن را به شما نشان خواهم داد کہ میں اسے آپ کو دکھاؤں گا تو یہ تھے آج کے 50 سینٹنسز ملاقات کے وقت بولے جانے والے امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے چلیے ملتے ہیں اگلے سبق میں تب تک کے لیے اللہ حافظ با خدا باشی